अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की काउंसिल बराए इंसानी हुकूक में पाकिस्तान की जानिब से मजहबी मुनाफरत के खिलाफ पेश की जाने वाली करारदाद को मंजूर कर लिया गया। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक करारदाद के हक़ में 28 ममालिक ने वोट दिया, 12 ने मुखालिफत की, जबकि 7 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। इस करारदाद के मुसव्वदे में मजहबी मुनाफरत के तमाम पहलुओं की मजम्मत की गई और जिम्मेदारान को एहतसाब के कटहरे में लाने का मुतालबा किया गया। नाज़रीन, इस करारदाद में तमाम मुल्कों पर जोर दिया गया कि वो मजहबी मुनाफरत की कार्रवाइयों, ऐसे वाक़यात के सद्देबाब और ऐसे जिम्मेदारों पर मुकदमा चलाने के लिए कवानीन अपनाएं जो इम्तियाजी सलूक, दुश्मनी या तशद्दुद पर उकसाने का बाइस बनते हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वीडियो लिंक के ज़रिए जिनेवा काउंसिल को बताया कि स्वीडन वाक़ये से उम्मत मुस्लिमा के जज्बात को ठेस पहुँची है। ये उनके ईमान पर हमला था और दुनिया को इसे समझने की अशद ज़रूरत है। नाज़रीन, ईरान, सऊदी अरब और इंडोनेशिया के वज़रा की जानिब से इस करारदाद की हिमायत की गई। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर आपको ये भी बताएं कि आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारिजा का कहना था कि इंतहा पसंदों की जानिब से कुरान की बेहुरमती करना रवादारी की अक़दार के मनाफी है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के सरबरा वोल्कर तुर्क का कहना था कि मुसलमानों समेत दीगर मज़ाहिब या अक़लियतों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ कार्रवाइयाँ जारहाना, गैर ज़िम्मेदाराना और गलत हैं। नफ़रत अंगेज़ तकारीर का मुकाबला मुकालमे, तालीम, बेदारी और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी से करने की ज़रूरत है। इस करारदाद की मंजूरी के हवाले से आज हमारे पास एक खुसूसी रिपोर्ट है, आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की कौंसिल बराए इंसानी हुकूक में पाकिस्तान की जानिब से मजहबी मुनाफरत के खिलाफ पेश की जाने वाली करारदाद को मंजूर कर लिया गया। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक करारदाद के हक में 28 ममालिक ने वोट दिया, 12 ने मुखालफत की, जबकि 7 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। रॉयटर्स के मुताबिक इस करारदाद की अमरीका और यूरोपीय यूनियन ने मुखालफत की, जिनका कहना है कि ये इंसानी हुकूक और आज़ादी इजहार के बारे में इनके नुक्ता नज़र से मुतसादिम है। कौंसिल बराए इंसानी हुकूक के हंगामी इजलास में स्वीडन में कुरान को नजर आतिश किए जाने के वाक़े पर बहस हुई थी, जिसमें पाकिस्तान, सऊदी अरब और ईरान समेत दीगर इस्लामी ममालिक ने कुरान की बेहुरमती को मजहबी मुनाफरत को हवा देने के मुतरादिफ करार देते हुए जवाबदही का मुतालबा किया था। पाकिस्तान की करारदाद के मुसव्वदे में मजहबी मुनाफरत के तमाम मज़ाहिर की मजम्मत की गई है और जिम्मेदारों को एहतसाब के कटहरे में लाने का मुतालबा किया गया है। इस करारदाद में रियासतों पर जोर दिया गया कि वो मजहबी मुनाफरत की कार्रवाइयों और हिमायत से निपटने, उसे रोकने और उन पर मुकदमा चलाने के लिए कवानीन अपनाएं जो कि इम्तियाजी सलूक, दुश्मनी या तशद्दुद पर उकसाने के मुतरादिफ हैं। ये मुतालबा भी किया गया कि अक़वाम मुत्तहिदा की कौंसिल बराए इंसानी हुकूक के सरबराह बहस की रोशनी में ममालिक के कवानीन में खामियों की निशानदही करें। फ्रांसीसी खबर एजेंसी के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से पेश की गई करारदाद पर बहस के बाद अमरीका, बरतानिया समेत यूरोपीय ममालिक ने कुरान पाक को नजर आतिश करने की मजम्मत करते हुए वोटिंग से खुद को बाहर कर लिया था। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बज़रिया वीडियो लिंक जिनेवा कौंसिल को बताया कि हमें ये वाज़ेह तौर पर देखना चाहिए कि ये मामला है क्या। ये सिर्फ मजहबी मुनाफरत पर उकसाने, इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद को हवा देने की कोशिश के मुतरादिफ है। Unanimously, we all spoke with one voice in condemnation of Islamophobia. Unfortunately, the deliberate desecration of the Holy Quran has continued under government sanction and with a sense of impunity. Increasingly, these acts are designed to maximize provocation. We must see this clearly for what it is: incitement to religious hatred, discrimination, and attempts to provoke violence. ईरान, सऊदी अरब और इंडोनेशिया के वज़रा की तरफ से इस करारदाद की हिमायत की गई और इसे इस्लामोफोबिया का फेल करार दिया गया। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने इंसानी हुकूक कौंसिल के हंगामी इजलास से वर्चुअल खिताब में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की फ़रोग़ पर जोर देते हुए कहा कि आलमी बिरादरी तौहीन मजहब जैसे वाक़यात के सद्देबाब के लिए अपनी भरपूर तवानाइयाँ सर्फ करे। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने मज़ीद कहा कि इंतहा पसंदों की जानिब से कुरान पाक को नजर आतिश करना रवादारी की अक़दार के मनाफी है। मुसलमानों की मुकद्दस किताब को बार बार जलाना तशवीशनाक है। जर्मनी की सफ़ीर ने कुरान पाक को नजर आतिश करने के अमल को खौफनाक इश्तियाल अंगेजी करार देते हुए
اس کی مذمت کی۔ فرانس کے ایلچی کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق لوگوں کے تحفظ سے متعلق ہیں، نہ کہ مذاہب اور ان کی علامتوں کی۔ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کے سربراہ وولکر ترک نے کونسل کو بتایا کہ مسلمانوں کے علاوہ دیگر مذاہب یا اقلیتوں کے خلاف اشتعال انگیز کارروائیاں جارحانہ، غیر ذمہ دارانہ اور غلط ہیں۔ نفرت انگیز تقاریر کا مقابلہ مکالمے، تعلیم، بیداری اور بین المذاہب ہم آہنگی سے کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، نیٹو میں شامل ممالک نے یوکرین کو فوجی اتحاد میں شمولیت کے لیے ٹائم فریم دینے سے انکار کر دیا ہے اور اس سے یوکرینی صدر کی فوری رکنیت ملنے کے حوالے سے امید جو تھی وہ دم توڑ چکی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق نیٹو سربراہ نے واضح طور پر کہہ دیا کہ یوکرین کو اس وقت رکنیت دی جائے گی جب اتحادی متفق اور شرائط پوری ہوں گی۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے نیٹو رکنیت میں تاخیر کو غیر منطقی قرار دیتے ہوئے تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ ادھر روس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پولینڈ یوکرین پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے کیونکہ وہ مغربی یوکرین کو اپنی سرزمین کا حصہ سمجھتا ہے۔ ترجمان روسی وزارت خارجہ کا کہنا یہ تھا اس حوالے سے کہ یوکرین کو نیٹو میں مدعو نہ کرنے کی وجہ بھی یہی ہے۔ دوسری جانب G7 ممالک نے نیٹو سربراہی اجلاس کے موقع پر یوکرین کو مضبوط بنانے، یورو اٹلانٹک کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے امدادی پیکیجز پر دستخط کر دیے ہیں۔ اس پیکیج کے تحت مستقبل میں جدید فوجی ساز و سامان فراہم کیا جائے گا، زمینی، فضائی اور سمندری راستے سے امداد کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ روس کے حملوں کے لیے انٹیلیجنس شیئرنگ اور یوکرینی افواج کو F-16 طیاروں کی تربیت بھی فراہم کی جائے گی۔ ناظرین، یہ جو G7 اجلاس ہے، اس کے اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مستقبل میں روسی حملے کی صورت میں G7 یوکرین کو تیز رفتار اور پائیدار سیکیورٹی امداد فراہم کرے گا۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ گیسٹ بھی موجود ہوں گے، ان کا تجزیہ بھی آپ سے شیئر کریں گے، لیکن پہلے نیٹو اجلاس کے حوالے سے آپ کو ایک پیکیج دکھا دیتے ہیں، اس کے بعد گیسٹ کی جانب جائیں گے۔ نیٹو کے 31 رکن ممالک کے رہنماؤں نے منگل کو لتھوانیا کی دارالحکومت میں 2 روزہ سربراہی اجلاس کا آغاز کیا۔ تمام رہنماؤں نے اعلان کیا کہ یوکرین کا مستقبل نیٹو میں ہے، لیکن انہوں نے اس عمل کے لیے کوئی ٹائم لائن پیش نہیں کی۔ اجلاس کے اعلامیے میں کہا گیا کہ جب ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ اتحادی متفق ہوں اور شرائط پوری ہو جائیں تو ہم یوکرین کو اتحاد میں شامل ہونے کی دعوت دیں گے۔ اعلامیے میں شرائط کی وضاحت نہیں کی گئی، تاہم یوکرین کے لیے ایک شرط ممبرشپ پلان کو ختم کر دیا گیا۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق سربراہی اجلاس میں یوکرین کے لیے کئی فوجی پیکیجز کا بھی اعلان کیا گیا۔ حکام نے بتایا کہ 11 ممالک اتحاد اگست میں رومانیہ میں قائم کیے جانے والے ایک مرکز میں یوکرین کے پائلٹوں کو امریکی ساختہ F-16 لڑاکا طیارے اڑانے کی تربیت دینا شروع کرے گا، جبکہ جرمنی نے کیو کو مزید $771 ملین کی فوجی امداد کا وعدہ کیا۔ یوکرینی صدر کے ہمراہ پریس کانفرنس میں نیٹو کے سیکریٹری جنرل سٹولٹنبرگ نے بتایا کہ نیٹو نے یوکرین کی اتحاد میں شمولیت کے حوالے سے نئی نیٹو یوکرین کونسل قائم کی جا رہی ہے، جو اس بات کی تصدیق کرے گی کہ یوکرین نیٹو کا رکن بنے گا اور رکنیت کے ایکشن پلان کی ضرورت کو ختم کرے گا۔ This is a significant step to move Ukraine closer to NATO. I also welcome the major new announcements of military support made by NATO allies at this summit. Allies have already provided tens of billions of dollars in military aid to help beat back Russia's invasion. خبر ایجنسی کے مطابق G7 ممالک نے یوکرین کے لیے حمایت کا اعلان کیا ہے۔ G7 ممبران نے ایک مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے ہیں جس میں روس کے حملے کے نتیجے میں یوکرین کو طویل مدتی سلامتی اور اقتصادی مدد فراہم کرنے کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ G7 مستقبل میں یوکرین کو جدید فوجی ساز و سامان فراہم کر کے زمینی، ہوائی اور سمندر انٹیلیجنس شیئرنگ اور یوکرینی افواج کی تربیت کرے گا تاکہ وہ روس کی جارحیت کو روک سکے۔ یوکرین کی اقتصادی استحکام، تعمیر نو اور بحالی کی کوششوں کے ذریعے ایسے حالات پیدا کیے جائیں گے جو یوکرین کی اقتصادی خوشحالی کو فروغ دینے کے لیے سازگار ہوں۔ اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا کہ مستقبل میں روسی حملے کی صورت میں G7 یوکرین کو تیز رفتار اور پائیدار سیکیورٹی امداد فراہم کرے گا۔ صدر جو بائیڈن نے میڈیا سے گفتگو میں یوکرین کی سیکیورٹی کے لیے G7 ملکوں کے درمیان معاہدے کو خوش آئند قرار دیا۔ Today the members of the G7 are launching a joint declaration of support for Ukraine to make it clear that our support will last long into the future. This starts a process by which each of our nations and any other nation who wishes to participate will negotiate long-term bilateral security commitments with and to Ukraine.
दूसरी जानिब रूस ने G7 का यूक्रेन को सलामती जमानत देने के प्रोग्राम को इंतहाई खतरनाक और उसे रूस की सलामती में दखल अंदाजी के मुतरादिफ करार दिया है। क्रेमलिन तर्जमान ने कहा कि यूक्रेन को दी जाने वाली सिक्योरिटी जमानत रूस की सलामती के लिए खतरात पैदा कर देगी। मॉस्को ने नेट के सरबराही इजलास पर तनकीद की और खबरदार किया कि जंग बढ़ने की सूरत में यूरोप को सबसे पहले तबाहकुन नताइज का सामना करना पड़ेगा। क्रेमलिन के तर्जमान ने कहा कि मुमकिन तौर पर यह मसला यूरोपीय सलामती के लिए बहुत खतरनाक है और इसलिए फैसला करने वालों को इससे आगाह होना चाहिए। यूरोपीय रहनुमा ये नहीं समझते कि नेटो के फौजी ढांचे को रूस की सरहदों की तरफ मुंतकिल करना एक गलती थी। रिपोर्ट आपने देखी, सारे मामले पे बात करेंगे। रशीद साफ़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं, उनसे इस बारे में बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम साफ़ी साहब। वालेकुम अस्सलाम। साफ़ी साहब बहुत शुक्रिया, वक्त निकाल रहे हैं। अच्छा साफ़ी साहब, पहले तो बात कर लेते हैं, ये जो नेटो इजलास के अंदर यूक्रेन की शमूलियत का कोई हतमी फैसला हुआ नहीं है। कहा यह जा रहा है कि जब इत्तेहादी मुत्तफ़िक होंगे और जब शराइत जो हैं वो पूरी हो जाएंगी तब नेटो को इसका हिस्सा, तब यूक्रेन को नेटो का हिस्सा बनाया जाएगा। इस पर हम देख रहे हैं कि कहा यह गया है ज़ेलेंस्की की जानिब से कि उनको इसकी कोई मंतक समझ में नहीं आई है। आप अगर कुछ समझ पाए हों हमें भी समझाइएगा, मेरे नाज़रीन को भी प्लीज़। गालिबन सदर ज़ेलेंस्की बात को समझ पा रहे हैं, लेकिन जिस तरह नेटो ने एक सियासी बयान जारी किया है इस इजलास के बाद, इसी तरह उन्होंने भी जवाबन एक सियासी मौक़िफ़ इख्तियार किया है। दरअसल जो बड़ी वजह इस वक्त सामने आई है वो रूस और यूक्रेन की जंग ही असल वजह है, और नेटो ने ज़ोर इस बात पे दिया है, जो साइड लाइन पे मीटिंग्स हुई है, जो सिक्योरिटी सरबराहान और नुमाइंदे जो थे नेटो ममालिक के, उन्होंने यूक्रेन पे ज़ोर दिया है कि वो जंग के ख़ात्मे के हवाले से किरदार अदा करे। बल्कि कुछ ममालिक ने तो ये तक यूक्रेन से कहा है कि वो इस जंग में फ़तेह याब हो, और उसके लिए चूँकि ये जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि तमाम नेटो ममालिक बशमूल अमेरिका यूक्रेन की हर किस्म की जंगी मदद कर रहे हैं, तो ऐसे में रूस को शिकस्त देना जो है यूक्रेन के लिए ज़रूरी है। मेरी नज़र में सबसे बड़ी वजह जो इस वक्त बनी है कि नेटो की मेंबरशिप यूक्रेन को ना देना, उसकी वजह रूस की यूक्रेन में मौजूदगी है, और नेटो ममालिक और दुनिया जानती है कि ये तनाज़ा जो रूस और यूक्रेन का है दरअसल शुरू ही इसी नुक्ते से हुआ है कि नेटो में शमूलियत ना दी जाए यूक्रेन को रूस अपना हिस्सा समझते हैं यूक्रेन के एक बड़े इलाके को, और नेटो के मेंबर बनने के बाद रूस समझता है कि उनकी दाखिली सलामती को शदीद नुकसानात पहुंच सकते हैं और इस पर उनको तहफ़्फ़ुज़ात है। तो इस वक्त हम कह सकते हैं कि नेटो ने रूसी मौक़िफ़ के सामने सरेंडर किया है। इसमें तुर्की ने भी अपना एक किरदार अदा किया है, और तुर्की ने भी बैन-ए-सतूर में ये बात नेटो ममालिक को समझाने की कोशिश की है कि पहले रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग का तस्फ़िया किया जाए, उसके बाद मेंबरशिप की बात जाए। और जवाबन तुर्की ने भी एक बड़ा कदम उठाया, जिस तरह आपने अपने इब्तिदाइया में भी कहा कि स्वीडन की मेंबरशिप के हवाले से जो एक तुर्की एक बहुत बड़ा रुकावट था अभी तक, तो वो उसकी भी तुर्की ने मशरूत हिमायत कर दी है, और तुर्क वज़ारत ख़ारजा ने इस हवाले से एक मस्बत बयान जारी किया है, और जो बाइडन की खुसूसी मुलाकात हुई है सदर तैयब अर्दगान के साथ, तो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस पे नेटो के ममालिक ने बड़ी खुशी का इजहार किया है कि स्वीडन के हवाले से तुर्की मौक़िफ़ में जो तब्दीली आई है, स्वीडन के लिए रास्ता बहुत हमवार हुआ है, इसी तरह फ़िनलैंड के लिए भी एक रास्ता बना है। लेकिन जो आपका सवाल की तरफ वापस मैं आता हूँ कि इस वक्त मेंबरशिप का ना मिलना यूक्रेन की बड़ी वजह रूस और यूक्रेन के दरमियान एक एक्टिव जंग की सूरत हाल की वजह से ये फैसला नेटो नहीं कर सकता। रशिया ने ये जो कहा है कि पोलैंड जो है वो अटैक करना चाह रहा है यूक्रेन के ऊपर, और यही बड़ी वजह है कि उसको नेटो में शमूलियत जो है वो नहीं मिली है। आपको लगता है कि क्या ऐसा है, और वाकई क्या ऐसा मुमकिन है कि आने वाले कुछ दिनों में हम देख रहे होंगे कि पोलैंड जिस हिस्से को अपना समझता है या उस पर कब्जा बरकरार रखना चाहता है या वापस लेना चाहता है, इनफैक्ट हमें ये कहना चाहिए है,
تو اس کے لیے اٹیک کر رہا ہو یوکرین پہ؟ پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم میں پولینڈ نے روس کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، اسپیشلی جرمنی کو شکست دینے کے بعد روس دنیا میں بہت زیادہ طاقتور ہو گیا تھا اور طاقت کا توازن بالکل بگڑ چکا تھا. لیکن اس وقت بھی یہ پولینڈ ہی تھا جس نے جا کے شکست دے ڈالی تھی روس کو کئی محاذوں پہ، اور روس کو یورپ سے پسپائی اختیار کرنی پڑی تھی اس وقت. حالانکہ جرمنی کو پاش کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا اس وقت بھی، لیکن پولینڈ نے بہت زیادہ ریزسٹنٹ دکھائی تھی. تو یہی جو ایک پرانی ایک دوسرے کے ساتھ دشمنی کی جو ایک تاریخ ہے روس اور پولینڈ کے درمیان، اس پس منظر میں روس کے خدشات اپنی جگہ پہ بجا ہے. گرچہ اس وقت پولینڈ کی وہ فوجی حیثیت نہیں ہے جو ماضی میں ان کی فوجی حیثیت رہی ہے، لیکن نیٹو کی پشت پناہی اور اسپیشلی امریکہ کی کلم کلہ ان کی حمایت کے نتیجے میں روس کو خدشات ہے کہ یوکرین کے بعد اگر پولینڈ بھی اس جنگ میں شامل ہوتا ہے تو کم از کم یہ لڑائی مزید طویل ہو سکتی ہے. اور خدشات یہی ہے کہ جس قسم کے اسلحہ جات فراہم کیے جا رہے ہیں ترقی یافتہ ممالک G7 ممالک میں اسی جانب آنا چاہ رہی تھی. نیٹو اجلاس کے موقع پر ہم دیکھ رہے ہیں، آپ نے خود بھی ذکر فرما دیا G7 ممالک کا، تو انہوں نے کہا یہی ہے کہ ہم یوکرین کو جتنی سپورٹ اور دے سکے وہ سپورٹ جو ہے وہ اسے دی جائے گی. انفیکٹ اس کے دفاع کے لیے جو ایک معاہدہ ہے اس پر بھی سگنیچرز کیے گئے ہیں. ساتھ ہی ساتھ یورو اٹلانٹک کی بھی بھرپور مدد کی جائے گی، یہ بھی کہا گیا ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یوکرین کو اس میں فتح حاصل ہوتی ہے تو اس سے یہ جو G7 ممالک ہیں ان کو کیا حاصل ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ جب یہ جنگ چھڑی نہیں تھی، جب اس کے شروع ہونے کی باتیں ہو رہی تھیں، کہا یہ جا رہا تھا کہ امریکہ جو چیزیں کر رہا ہے اس سے یہ جنگ جو ہے وہ چھڑ سکتی ہے، بڑھ سکتی ہے. تو اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ جو بڑے ممالک ہیں ان کو اس جنگ سے زیادہ جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہوگا بجائے فائدے کے. تو اب کیا وجہ ہے کہ یہ اتنا معاہدے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں؟ ایسا کیا فائدہ ہے ان کا؟ روس میں جب سے بادشاہت یعنی زار رجیم کا خاتمہ ہوا ہے اور روس کی جو موجودہ حیثیت اس سے پہلے جو سوویت یونین کی صورت میں موجود تھی یا جو موجودہ روس ہے، اس کو زیر کرنا مغرب کا ایک دیرینہ خواہش رہی ہے. اور ہر زمانے میں کوشش کی گئی ہے کہ روس کو زیر کیا جائے، اور ظاہر ہے روس نے بھی ایگریشن دکھائی ہے مغرب کے خلاف کئی مواقع پہ. تو یہ جو آپ کہہ رہی ہیں اس کا بھی ایک پس منظر ہے، اور G7 ممالک کی شدید خواہش ہے، اور اسپیشلی امریکہ کی ایما پہ وہ روس کو ہر حالت میں شکست سے دوچار ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. لیکن حالیہ دنوں میں افغانستان میں جس طرح روس کو وہ امریکہ زیر کرنے کی کوشش کرتا رہا، انہوں نے ایک حد تک تو اپنی ان کو کامیابی ملی، یعنی سوویت یونین کے ٹکڑے ہو گئے. لیکن اب پوٹین کی قیادت میں ایک دفعہ پھر جو ہے روسی فوجی قوت میں اضافہ ہوا ہے، اور اسی طرح G7 ممالک اب یہ چاہتے ہیں کہ پولینڈ ہو، یوکرین ہو یا کوئی اور ذریعہ ہو، روس کا رستہ روکا جائے. چین حمایت میں ہے روس کا، بظاہر جنگ کا چین جو ہے وہ حمایتی نہیں ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ دونوں کمیونسٹ بلاک کے ممالک ہے اور مغرب کے کئی پالیسیوں کو ان کو دونوں ممالک کا یکساں موقف ہے اس حوالے سے. تو ایک تو یہ سوچ ہے، دوسری ایک مغرب کے درمیان جو ایک دوسری سوچ پروان چل رہی ہے. پچھلے دنوں ایک ہائی لیول کی مغربی سفارتکار سے میری ذاتی ایک ملاقات ہوئی تھی، ایک بیک گراؤنڈ میٹنگ. اس میں ان کی یہ کوشش ہے کہ برطانیہ سمیت نیٹو کی ایک فوجی اتحاد بنایا جائے. اس وقت نیٹو جو ہے وہ غیر ان کی اپنی جو ہے فوج نہیں ہے، وہ ممالک جو ہے اپنے انڈیویجول فوج جو ہے مختلف مواقع پہ فراہم تو کرتی ہے لیکن مجموعی فوج نہیں ہے. جس طرح ایک مجموعی کرنسی ہے یورو کی شکل میں، اسی طرح ایک مجموعی فوج بنانے پہ ایک سوچ پروان چل رہی ہے. اور اس میں اگر برطانیہ شامل ہوتا ہے، چونکہ برطانیہ اس وقت بریگزٹ کے بعد جو ہے وہ یورپی یونین کا حصہ براہ راست اس لحاظ سے نہیں ہے، شنجن کا حصہ نہیں ہے، اور اگر امریکہ بھی کسی سٹیج پہ شامل ہوتا ہے تو یہ پھر ایک نئی صورتحال بن سکتی ہے. اچھا، لیکن ایک جگہ پہ ہمیں تھوڑا سا امریکہ کے ساتھ برطانیہ اختلاف کرتا ہوا دکھائی دیا، اور اس میں کینیڈا بھی شامل تھا. وہ معاملہ تھا کلسٹر بامز دینے کا یوکرین کو. کیا وجہ تھی کہ اس سے منع کیا جا رہا تھا برطانیہ کی جانب سے، کینیڈا کی جانب سے، اور کیا وجہ ہے
کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ رشیا کے خلاف کسی بھی حد تک چلے جانے کو دکھائی دیتا ہے؟ دیکھیے کلسٹرز بمز جو استعمال کیے تھے اس ریجن میں پہلی دفعہ امریکہ نے خود کیے تھے، روس کے خلاف استعمال ہوئے تھے افغانستان کے سرزمین پہ. انتہائی خطرناک اور لیتھل جنگی ہتھیار ہے، اور اس پہ امریکہ کا جو بظاہر ایک موقف ہے کہ کلسٹر بمز وہ فراہم نہ کی جائے یوکرین کی، اس کی وہی جو انسانی حقوق کی تنظیموں کی طرف سے ایک دباؤ ہے، کیونکہ کلسٹر بمز میں کولیٹرل ڈیمیجز بہت زیادہ ہوتے ہیں. وہ تمیز کیے بغیر پھر فوجی اور غیر فوجی جو تنصیبات ہوتے ہیں اس کے نتیجے میں وہ تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایک سطحی سطح پہ میرے خیال میں کلسٹر بموں کی یہ جو امریکی کی مخالفت ہے اور جو برطانیہ کے بیچ میں آپ نے ذکر کیا، تو جو بائیڈن لتھوینیا سے جانے سے پہلے انہوں نے قیام کیا تھا لندن میں مختصر سا، اور برطانوی وزیراعظم سے اس کی ملاقات کے بعد یہ مسئلہ شاید اب حل ہو چکا ہے. لیکن کلسٹرز بمز کی تباہیہ افغانستان میں اس کی نشانیاں آج تک موجود ہے. کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، تو جنگوں میں میرے خیال میں جنگوں کا اگر تصفیہ کی طرف جائے، اس کو مزید لیتھل بنانے کی اگر کوششیں ہوں گی تو دنیا کی امن کے لیے وہ چیزیں بہتر نہیں ہیں. بالکل، وہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہے، اور اگر اس کو مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے تو ظاہر ہے کہ اس سے سبھی کی جو خوشحالی ہے وہ بھی وابستہ ہے تمامی ممالک کی. بات شکریہ رشید صافی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جس طرح سے صافی صاحب فرما رہے تھے کہ جنگیں کسی مسئلے کا حل نہیں ہوا کرتی ہیں، بالکل ایسا ہی ہے. اور یہ ہم نے تاریخ اگر پڑھے تو اس سے بھی ہمیں یہی ساری چیزیں دکھائی دیتی ہیں کہ جب بھی جس بھی جگہ کبھی جنگ ہوئی ہے تو اس سے جو مسئلہ جس کی وجہ سے وہ جنگ ہوئی تھی وہ کبھی بھی حل نہیں ہوا. مسائل جو ہیں وہ ہمیشہ مذاکرات سے حل ہوتے ہیں، لیکن جو جنگیں ہیں ان سے پیدا ہونے والی جو تباہی ہے اس کا خمیازہ ناظرین نہ صرف جنگ زدہ ممالک کو بھگتنا پڑتا ہے بلکہ وہ ملک بھی متاثر ہوتے ہیں جو تجارتی اور معاشی لحاظ سے ان ممالک کے مرہون منت ہوتے ہیں. روس یوکرین جنگ کا آغاز فروری 2022 میں ہوا تھا، لیکن اس نے خطے کے کئی غریب ممالک کی معیشت کو روند کر رکھ دیا تھا. اس جنگ کے باعث عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت $100 فی بیرل سے تجاوز کر گئی ہے. روس اور یوکرین دونوں ہی خوراک پیدا کرنے والے بڑے ممالک ہیں، لیکن ناظرین جنگ کے باعث خوردنی اشیاء سمیت اہم درآمدات کی جو سپلائی ہے وہ متاثر ہوئی ہے. اس سے کئی ممالک کے عوام مہنگائی کی چکی میں پسنے پر مجبور ہیں. گندم، مکئی، کوکنگ آئل، حتیٰ کہ دالوں کی فراہمی میں رکاوٹ مشرق وسطیٰ، افریقہ اور ترکیے کے علاوہ پاکستان میں خریداروں کو مشکل میں ڈال رہی ہے. ناظرین، امریکہ، برطانیہ اور یورپی یونین کے 27 ممالک خود تو میدان جنگ میں نہیں اترے ہیں بلکہ ان ممالک نے عسکری امداد کی ہے، لیکن عسکری امداد کی صورت میں اربوں ڈالرز اس جنگ میں جھونک دیے گئے ہیں. آج ان کی معیشت بھی تباہی کے دہانے پر ہے. امریکہ اور برطانیہ جیسے ملکوں میں بھی بینکوں پر دیوالیہ ہونے کی تلوار لٹکتی دکھائی دیتی ہے. چند ہفتے قبل ہی امریکہ عین وقت پر قرض بڑھانے کی شرح میں اضافہ کر کے ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا تھا. رواں سال کے آخر تک جرمنی کا معاشی خسارہ 600 ارب یورو تک پہنچنے کا امکان ہے. روس یوکرین جنگ عالمی معیشت پر کیا اثرات چھوڑ رہے ہیں، غریب ملکوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے، یہ چیزیں آج آپ کو ایک خصوصی رپورٹ میں دکھاتا ہے. یوکرین اور روس کے درمیان جاری جنگ کے اثرات دنیا بھر میں محسوس کیے جا رہے ہیں. یوکرین بحیرہ اسود سے گندم برآمد کرتا ہے، لیکن فروری میں اس جنگ کے آغاز کے باعث یوکرینی بندرگاہ پر رکاوٹ کی وجہ سے یوکرین گندم بڑے پیمانے پر برآمد کرنے سے قاصر رہا، جس کی وجہ سے اس کی عالمی مارکیٹ میں گندم خوردنی تیل کی قیمتوں میں مجموعی طور پر 37% سے بھی زیادہ کا اضافے کے ساتھ قیمتیں بلند ترین سطح پر پہنچ گئیں. روس اپنی گندم بندرگاہوں اور زمینی راستے سے برآمد کرتا ہے، تاہم روس پر عائد پابندیوں کی وجہ سے برآمدات متاثر ہوئیں. رپورٹس کے مطابق عالمی سطح پر خوراک کے بحران کی وجہ سے دنیا کو ایک انسانی المیہ کا سامنا ہے. عالمی سطح پر خوراک کی قیمتوں میں 37% سے زیادہ کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس سے خاص طور پر غریب ممالک زیادہ متاثر ہوئے ہیں. اجناس کی رسد میں کوئی بھی رکاوٹ مشرق وسطیٰ، افریقہ اور ترکی میں خریداروں کو مشکل میں ڈال دیا ہے، کیونکہ لبنان، مصر اور ترکی اپنی ضرورت کی گندم کا زیادہ تر حصہ روس یا یوکرین سے حاصل کرتا تھا. پاکستان کے علاوہ سوڈان، نائجیریا، تنزانیہ، الجیریا، کینیا اور جنوبی افریقہ کا انحصار بھی روسی اور یوکرینی اجناس پر ہے. خوراک کے بڑھتے بحران پر قابو پانے کے لیے ترکی اقوام متحدہ کی ثالثی میں یوکرین اور روس میں بحیرہ اسود اناج راہداری معاہدہ طے پایا.
एक साल के दौरान 32 मिलियन टन ग़िज़ाई अशिया बहर असवद में यूक्रेन की बंदरगाहों से 3 बराज़मों के 45 ममालिक को भी भेजी जा चुकी हैं, जिसके नतीजे में खुराक की कीमतों में भी कमी आई। यूक्रेन के हमसाया मुल्क पोलैंड का शुमार भी इन मुल्कों में होता है जो इस जंग की बदौलत माशी तौर पर सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं। पोलैंड अपनी जरूरत का 50% तेल, जबकि तुर्की अपनी जरूरत का 1/3 हिस्सा रूस से हासिल करता है। 8 मार्च को अमेरिका और बरतानिया ने रूसी तेल की दरामद पर पाबंदी का ऐलान किया तो आलमी मार्केट में तेल की फी बैरल कीमत $140 तक पहुंच गई। यूरोपीय यूनियन की जानिब से तेल और गैस की अपनी दरामदात को 2/3 तक कम करने के फैसले ने सबसे ज्यादा जर्मनी और इटली को मुतासिर किया है। बरतानिया में महंगाई की शरह 10% से भी ज्यादा है। बरतानिया के एक बैंक में कर्ज की रकम वापस न हासिल करने के बाद मुश्किलात से दोचार हैं। माहिरीन के मुताबिक इस जंग के कितने बुरे असरात मुरतब होंगे, इसका दारोमदार इस बात पर है कि ये जंग कितनी देर तक जारी रहती है और इसमें सूरत हाल किस हद तक खराब होती है। नाज़रीन, ये तो हम सभी जानते हैं कि दुनिया इस वक्त मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से गुजर रही है और कुर्रा अर्ज़ पर दर्जा हरारत के रिकॉर्ड टूट रहे हैं। साइंसदानों के मुताबिक 2023 दुनिया का गर्म तरीन साल और जुलाई का रवां साल का गर्म तरीन महीना करार दिया गया है। 6 जुलाई को औसत आलमी दर्जा हरारत 17.23 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जो आम तौर पर 16.10 के करीब रिकॉर्ड किया जाता है। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया की बात करेंगे, जहां सूरज आग उगल रहा है। दर्जा हरारत 54.4 डिग्री सेंटीग्रेड की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच चुका है। मुत्तहिदा अरब अमारात की बात करें तो वहां पारा 50 डिग्री सेंटीग्रेड को छूता दिखाई देता है। चंद हफ्ते कबल चीन में भी गर्मी का 120 साला रिकॉर्ड टूट गया था। साइंसदान खबरदार कर रहे हैं कि रवां साल दर्जा हरारत का रिकॉर्ड बार बार टूटना हैरान को नहीं, अलबत्ता ये अमल तशवीश का बायस ज़रूर है। लेकिन एक जानिब दर्जा हरारत में इजाफा तो दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि शदीद बारिशों और सैलाब ने बहुत सारी जगहों पर तबाही मचा रखी है। रिपोर्ट्स कहती हैं कि पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में 5वें नंबर पर है जो मौसमियाती तब्दीली के बायस सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। भारत में शदीद बारिशों से 100 और पाकिस्तान में अब तक 50 अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं। पानी की सतह पहले से बुलंद हो रही है और इसके बावजूद भारत ने चनाब और रावी के बाद दरियाए सतलुज में मजीद पानी छोड़ दिया है, जिससे दरिया के अतराफ आबादियों को खतरात लाहक हो गए हैं। PDMA के मुताबिक दरियाओं में तोग़यानी की कड़ी निगरानी की जा रही है और इमदादी टीमें अलर्ट दिखाई देती हैं। लोगों को निकाला भी जा रहा है बहुत सारे इलाकों में जो फंस चुके थे। लेकिन दुनिया दर्जा हरारत में इजाफे, बारिश और सैलाब की तबाहकारियों से किस तरह मुतासिर हो रही है और इस अमल को रोकने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है, क्या कुछ सोचा जा रहा है, इस पर हमारे पास रिपोर्ट है। आइए देखते हैं। दुनिया इस वक्त मौसमियाती तब्दीली का शिकार है और पाकिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक इन तब्दीलियों से बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। इस वक्त अहम तरीन मसला दर्जा हरारत में इजाफा तस्वुर किया जा रहा है। 2023 दुनिया का गर्म तरीन साल और जुलाई रवां साल का गर्म तरीन महीना करार दिया गया है। अमेरिकी साइंसदान की ग्रुप ने तजिया करने के बाद बताया है कि 6 जुलाई को औसत आलमी दर्जा हरारत 17.23 सेंटीग्रेड रहा, जिसने 3 रोज कबल कायम होने वाला 17.01 सेंटीग्रेड का रिकॉर्ड तोड़ दिया। माजी में ये दर्जा हरारत आमतौर पर 16.10 सेंटीग्रेड के करीब रहता था। मौसमियाती साइंसदान दर्जा हरारत के रिकॉर्ड टूटने पर हैरान नहीं, अलबत्ता तशवीश में मुब्तला हैं। अमेरिका में गर्मी की शिद्दत में इंतहाई इजाफे के बाद मगरबी रियासतों कैलिफोर्निया और नवाडा में रिकॉर्ड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। चंद हफ्ते पहले शुमाली अमेरिका में एक खतरनाक हीट वेव आ चुकी है और इस खित्ते में जून का महीना अब तक का सबसे गर्म तरीन महीना रहा है। कैलिफोर्निया में दर्जा हरारत 54.4 डिग्री सेंटीग्रेड की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गया। अमेरिकी महकमा मौसमियात ने अवाम को शदीद गर्मी का इंतबाह जारी किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात में भी इन दिनों गर्मी उरूज पर है, जहां दर्जा हरारत 49 डिग्री तक जा पहुंचा है। खलीजी मीडिया के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में 3 रोज कबल पारा 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहा था, ताहम अबू ज़ैफी के इलाके ज़ुफ़रा में दर्जा हरारत 49 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। एक तरफ दुनिया का दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ता जा रहा है और दूसरी तरफ शदीद बारिशें और सैलाब ने तबाही मचा रखी है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन ममालिक में होता है जो मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से सबसे ज्यादा मुतासिर हैं।
माहिरीन ने खबरदार किया है कि अगर फौरी इक़दाम न किए गए तो पाकिस्तान और उसके अवाम को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचेगा। ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 1999 से लेकर 2018 तक के 20 बरसों के दौरान मौसमियाती तब्दीलियों से जो ममालिक सबसे ज्यादा मुतासिर हुए, पाकिस्तान उनमें 5वें नंबर पर है। पिछले साल भी पाकिस्तान में सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई थी, जिसका दराग अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल आंतोनियो गुतरस ने भी किया था, जब वो पाकिस्तान के दौरे पर आए और तबाही के मनाजिर खुद अपने आंखों से देखे थे। माहिरीन का ख्याल है कि आलमी हिद्दत की वजह से मुल्क के शुमाल में पिघलते हुए ग्लेशियर खतरे की घंटी हैं। माहिर माहौलियात के मुताबिक पाकिस्तान के इस वक्त 4 बड़े खतरात ग्लेशियर्स का पिघलना, कोयले का इस्तेमाल, स्मोग और खुश्क साली का सामना है। बरसगीर में इस वक्त मानसून बारिशों का आगाज है, जो जनूबी एशिया में जून से सितंबर तक साल की 70 से 80% तक बारिशों का बायस बनता है। भारत की शुमाली रियासतों में बारिश और सैलाबी सूरत हाल ने तबाही मचा दी, जहां तकरीबन 100 अफराद हलाक हो गए हैं। बारिशों में सबसे ज्यादा नुकसान हिमाचल प्रदेश और दिल्ली में हुए हैं, जहां सैलाबी रेले गाड़ियों को बहा ले गए, पुल टूट गए और सड़कों में गड्ढे पड़ गए हैं। दरियाओं में पानी की सतह खतरनाक हद तक बुलंद हो गई है। पाकिस्तान में हालिया बारिशों के दौरान लैंडस्लाइडिंग, करंट लगने और दूसरे हादसात के दौरान 50 अफराद जाँ बहक हुए हैं। इस सूरत हाल में भारत ने चनाब और रावी के बाद दरिया सतलुज में भी पानी छोड़ दिया है, जिससे गंडा सिंह के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। पीडीएम के मुताबिक पंजाब में तमाम तर सूरत हाल की कड़ी निगरानी जारी है। हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम वसाइल को बरोकार लाया जाएगा। अब कुछ जिक्र इंडियन अफवाज का, जो इस वक्त सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद की ज़द में है। फ्रांस के बाद अब भारत नाज़रीन एक ऐसा मुल्क होगा जिसकी अस्करी हाई कमान ने फौज के अंदरूनी मामलात को सोशल मीडिया पर गलत अंदाज में पेश करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का फैसला किया है। और शायद ये तनकीद बाहर से कम और फौज के अंदर से ज्यादा की जा रही है, क्योंकि भारतीय अस्करी हाई कमान ने वेटरन्स और रिटायर्ड एहलकारों को जो तंबीह जारी की है, उसके मुताबिक भारतीय फौज के खिलाफ झूठे, बेबुनियाद और मन घड़त मवाद शेयर करने पर सख्त तादीबी कार्रवाई की जाएगी और इस हुक्मनामे के खिलाफ वर्जी के जिम्मेदार एहलकारों की जो मराहत हैं और जो पेंशन है वो रोक ली जाएगी। भारतीय अस्करी हाई कमान ने फॉर्मेशन कमांडर्स को ऐसे वाक़यात और मुश्तबे एहलकारों पर नज़र रखने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। लोकल कमांडर्स को मकामी पुलिस के साथ मिलकर डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ मुकदमात दर्ज करने का इख्तियार भी दे दिया गया है। अच्छा नाज़रीन, भारतीय अस्करी कमान की जानिब से जो खत लिखा गया है उसमें अहकामात पर अमल दरामद न करने की सूरत में आर्मी एक्ट 1950 के सेक्शन 131 के तहत बगावत पर उकसाने का मुकदमा और उम्र कैद की सज़ा का हवाला भी दिया गया है। भारतीय फौज को सोशल मीडिया पर तनकीद के जरिए किस तरह के खदशात का सामना है, इस पर आज हमारे पास एक खुसूसी पैकेज है, आइए देखते हैं। फौज के अंदरूनी मामलात को सोशल मीडिया पर गलत अंदाज में पेश करने पर भारतीय अस्करी हाई कमान का सख्त एक्शन लेने का फैसला। भारतीय अस्करी कमान ने वेटरन्स और रिटायर्ड एहलकारों को सोशल मीडिया पर फौज के इमेज को खराब करने से मुतल्लिक मवाद शेयर करने पर सख्त तनबीह जारी कर दी। भारतीय फौज झूठे, बेबुनियाद और मन घड़त मवाद शेयर करने पर सख्त तादीबी कार्रवाई करेगी। खिलाफ वर्जी के जिम्मेदार एहलकारों की मराहत और पेंशन भी रोक ली जाएगी। भारतीय अस्करी हाई कमान ने फॉर्मेशन कमांडर्स को ऐसे वाकयात और मुश्तबा एहलकारों पर नजर रखने के अहकामात भी जारी कर दिए। लोकल कमांडर्स को मुकामी पुलिस के साथ मिलकर डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वाले जिम्मेदारान के खिलाफ मुकदमात दर्ज करने का इख्तियार भी दे दिया गया। भारतीय अस्करी कमान के एडजुटेंट जनरल ऑफिस ने 7 आर्मी कमांड्स को बजरिया खत हदायत जारी कर दी। खत में फौजी सर्विस, मामलात, मराहत, बिलखसूस अफसरान के खिलाफ प्रोपेगेंडा और फौजी नज़्म ज़ब्त मुतासिर करने पर कार्रवाई अमल में लाने के अहकामात दिए गए हैं। एडजुटेंट जनरल ऑफिस के खत के मतन में अहकामात पर अमल दरामद न करने की सूरत में आर्मी एक्ट 1950 के सेक्शन 131 के तहत बगावत पर उकसाने का मुकदमा और उम्र कैद की सजा का हवाला भी दिया गया है। भारतीय फौज ने वेटरन्स और रिटायर्ड एहलकारों को सियासी मामलात में फौज को मुलव्वस करने से रोकने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम में इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। इस्लामाबाद में गंधारा सिंपोजियम के दूसरे रोज गंधारा तहजीब
اور ثقافتی سیاحت کا ماضی اور مستقبل پر ایک نظر ڈالی گئی۔ ثقافتی اور مذہبی سیاحت کے فروغ کے لیے اس نشست میں کوریا، سری لنکا، نیپال اور چین سے اہم شخصیات نے خطابات کیے۔ سیشن کے اختتامی سیشن سے چیئرمین وزیر اعظم ٹرانسپورٹ گندھارا ٹورازم ڈاکٹر رمیش کمار نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم اس بات کا اعادہ کرتے ہیں کہ گندھارا تہذیب ایک میراث ہے جس کو محفوظ بنائے رکھیں گے۔ گندھارا تہذیب پر بات کرتے ہوئے وزیر مذہبی امور سینیٹر طلحہ محمود نے کہا کہ پاکستان گندھارا تہذیب کا نگہبان ہے۔ سوڈان میں فوج اور RSF کے درمیان متعدد بار فائر بندی کے باوجود شدید جھڑپیں جاری ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ درمان کے ایک مشہور بازار میں اندھا دھند گولہ باری سے بچوں سمیت 34 افراد ہلاک ہو گئے۔ مرنے والوں میں زیادہ تر مارکیٹ کے تاجر اور ٹرانسپورٹ گاڑیوں کے مالک تھے۔ سوڈان کی سرکاری فوج اور ریپڈ سپورٹ فورسز حملے کا ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرایا ہے۔ سوڈان میں فوج کے 2 متحارب فریقین کے درمیان 3 ماہ سے لڑائی جاری ہے۔ فلسطین کے مقبوضہ علاقوں میں اسرائیلی فورسز کی جانب سے حملے جاری ہیں۔ صہیونی فورسز کی کارروائی کے دوران ایک خاتون سمیت 6 افراد زخمی ہو گئے۔ مقبوضہ دریائے اردن کے شمالی گاؤں میں اسرائیلی فورسز کے حملوں کے نتیجے میں 5 فلسطینی زخمی ہوئے۔ اسرائیلی پولیس نے مشرقی القدس کے ریلوے اسٹیشن پر ایک فلسطینی خاتون کو گولی مار کر زخمی کر دیا۔ شمالی کوریا نے طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق شمالی کوریا کے بیلسٹک میزائل نے 74 منٹ تک فضا میں رہا، جس کے بعد جاپان کے مشرقی سمندر میں گرا۔ جاپان اور جنوبی کوریا نے شمالی کوریا کی جانب سے میزائل فائر کرنے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ شمالی کوریا کا یہ قدم خطے اور عالمی امن کے لیے خطرہ ہے۔ آئس لینڈ میں زلزلے کے متعدد جھٹکوں کے بعد جنوبی جزیرہ نما علاقے میں آتش فشاں پھٹ پڑا، جس سے لاوے کی ندیاں بہہ نکلی۔ آتش فشاں زمین میں 700 میٹر گہرائی میں موجود ہے۔ لاوا پھٹنے سے علاقے میں دھوئیں کے بادل چھا گئے۔ سائنسدانوں نے حالیہ ہفتوں میں زلزلے کے معمولی جھٹکوں کے بعد ممکنہ طور پر لاوا پھٹنے سے متعلق خبردار کیا تھا۔ فرانسیسی حکومت نے ایک اسکیم متعارف کروائی ہے جس کے تحت پرانے کپڑے سلوانے اور جوتوں کی مرمت کروانے پر بونس ملے گا۔ فرانسیسی خبر ایجنسی کے مطابق اکتوبر سے اسکیم کا اطلاق ہوگا، جس کے تحت پرانے جوتوں کی مرمت کرانے پر 7 یورو اور پرانے کپڑوں کی سلائی اور رفو وغیرہ کروانے پر صارف 10 سے 25 یورو حاصل کرے گا۔ حکومت کی جانب سے آئندہ 5 سال کے لیے 154 ملین یورو کا بجٹ بھی مختص کیا گیا ہے۔ پاکستانی نژاد برطانوی مصنف کلیم حسین کی کتاب شائع ہوئی ہے۔ بین الاقوامی اور اسلامی قانون میں امن اور مفاہمت کے موضوع پر لکھی گئی اس کتاب کو یورپ سمیت دیگر ممالک میں خاص پذیرائی ملی ہے۔ اس کتاب کو بین الاقوامی قوانین اور اسلامی قوانین کے مطابق تحریر کیا گیا ہے، جس میں افغانستان، فلسطین، اسرائیل اور کشمیر کی تنازعات کا جائزہ لیا گیا اور اس میں تجزیہ پیش کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں بین المذاہب ادارے، سرکاری محکموں، سفارتکاری، سفراء، سیاست اور سیکیورٹی کے موضوعات کو خصوصی طور پر رہنما اصولوں کے تحت تحریر کیا گیا ہے جو بین الاقوامی اور اسلامی قانون میں استعمال ہوتے ہیں۔